अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। मुसलमानों पर शराब कब और क्यों हराम हुई और शराब के हवाले से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में क्या इरशाद फरमाया। वो कौन से सहाबी रसूल थे जो शराब की हालत में नमाज भूल गए। क्या वाकई हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने शराब नोशी के बाद नमाज पढ़ाई थी। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको शराब की मुमानियत और कुरान और हदीस की रोशनी में शराब के हवाले से अहकामात के बारे में मुकम्मल तफसील के साथ मालूमात फराहम करेंगे और मुख्तलिफ मकातब फिक्र के हवाले से इस ज़िमन में जो इख्तलाफात पाए जाते हैं उनका भी जिक्र करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में शराब की हुर्मत तदरीजन बयान हुई है। शराब पीने वाले अरब मुआशरे ने शराब के मुतालिक सवाल किया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जवाब इन अल्फाज में दिया, यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीहिमा इत्मुन कबीरुन व मनाफिउ लिन्नास व इत्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा। आपसे शराब और जुए की निस्बत सवाल करते हैं, फरमा दें इन दोनों में बड़ा गुनाह है और लोगों के लिए कुछ दुनियावी फायदे भी हैं, मगर इन दोनों का गुनाह इनके नफा से बढ़कर है। नाज़रीन, शराब के हवाले से सवाल के जवाब में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वाज़े तौर पर फरमाया कि अगरचे शराब और जुए में बज़ाहिर कुछ फायदा है, मगर इनका गुनाह और नुकसान इनके फायदा से शदीद तर है। हर आदमी जानता है कि शराब पीने से अकल जाती रहती है और यही अकल ही इंसान को तमाम बुराइयों से बचाती है। इस आयत के नुज़ूल के बाद बहुत सी मोहतात तबीयतों ने मुस्तकिल तौर पर शराब नोशी तर्क कर दी। फिर किसी मौका पर नमाज मगरिब हो रही थी, इमाम साहिब नशा की हालत में सूरह काफिरून में ला आबुदू मा ताबुदून की जगह आबुदू मा ताबुदून पढ़ गए, जिससे मानी में बहुत ज्यादा तब्दीली आ गई। यानी शिर्क से इजहार बरात की जगह शिर्क का इजहार लाजिम आया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फौरन ये आयत नाजिल फरमाई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकारा हत्ता तअलमू मा तक़ूलून। ए ईमान वालो, तुम नशा की हालत में नमाज के करीब मत जाओ यहां तक कि तुम वो बात समझने लगो जो कहते हो। नाज़रीन, वो सहाबी रसूल कौन थे? क्या वो वाकई हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम थे या कोई दूसरे सहाबी थे? इस हवाले से मुअर्रिखीन और मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तिलाफ पाया जाता है। नाज़रीन, दारुल इफ्ता दारुल उलूम देवबंद अल हिंद में ये सवाल किया गया, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, कि शराब कब हराम हुई और वो कौन से सहाबी थे जो शराब की हालत में नमाज भूल गए थे। उन्होंने ये जवाब दिया कि शराब की हुर्मत तदरीजी तौर पर हुई, अलबत्ता कतई हुर्मत गज़वा खंदक के चंद दिन बाद हुई थी। शराब की हालत में नमाज भूलने का वाकया पेश नहीं आया, बल्कि वाकया ये हुआ, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो ने चंद सहाबा कराम को दावत दी और खाना खिलाने के बाद शराब पेश की तो सब ने शराब पी और सबको नशा आ गया। उसी दौरान मगरिब का वक्त हो गया तो सब ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को आगे बढ़ाया और उन्होंने कुल या अय्युहल काफिरून की तिलावत की और उस सूरत में जितनी जगह ला का जिक्र था उसको हज़फ कर दिया, जिसकी वजह से मानी बिल्कुल बदल गए। ये वाकया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया तो ये आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकारा नाजिल हुई। नाज़रीन, एक मर्तबा डॉक्टर इसरार अहमद ने किसी बयान में शराब के हवाले से बात करते हुए ये रिवायत बयान की थी कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने शराब पीकर नमाज पढ़ाई और ये मामला हुआ, जिसके बाद ये आयत नाजिल हुई, जिसके बाद फिक्का जाफरिया से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने इस हवाले से इख्तिलाफ किया कि ये रिवायत हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की शान के बिल्कुल खिलाफ है। वो ऐसा गुनाह नहीं कर सकते, उनसे नमाज में गलती हो ऐसा मुमकिन नहीं। नाज़रीन, देवबंद मकतबा फिक्र के मुताबिक ये रिवायत सही है। इसकी सेहत की बिना पर इस पर कोई एतराज नहीं उठाया जा सकता। अलबत्ता ये बात वाज़ेह है कि हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का
شراب پینا اگر تھا بھی تو وہ شراب کی حرمت کے حکم سے پہلے تھا۔ جب شراب کے مکمل طور پر حرام ہونے کا حکم آیا تب بھی صحابہ کرام شراب پی رہے تھے اور حکم سنتے ہی فوراً شراب پھینک دی۔ واللہ عالم۔ ناظرین، اس آیت سے بھی شراب کی ناپسندیدگی کا اظہار ہوتا ہے، اس لیے یہ دوسرا حکم نازل ہونے کے بعد بہت سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے شراب نوشی ترک کر دی، اور بہت سو نے نماز عصر اور نماز مغرب کے بعد شراب پینا اس لیے چھوڑ دیا کہ ان نمازوں کے اوقات قریب قریب ہیں۔ اس آیت کے نزول کے بعد یہ معلوم ہوتا تھا کہ عنقریب شراب کی حرمت کا قطعی حکم نازل ہونے والا ہے۔ اس عرصے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ دعا بھی منقول ہے: اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا، اے اللہ شراب کے بارے میں فیصلہ کن حکم نازل فرما دے۔ تیسرے مرحلے پر سورہ مائدہ میں نہایت مؤثر انداز سے شراب کی حرمت بیان کی گئی ہے۔ شراب کی حرمت کے بیان کا انداز ایسا جامع ہے کہ کسی حرام اور ممنوع چیز کی حرمت کا اعلان اتنی جامعیت کے ساتھ نہیں کیا گیا۔ ساتھ ہی ساتھ حرمت کی علت و حکمت دینی و دنیاوی ہر دو پہلو سے بیان فرما دی ہے۔ ارشاد فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل انتم منتهون۔ اے ایمان والو، بے شک شراب اور جوا اور عبادت کے لیے نصب کیے گئے بت اور قسمت معلوم کرنے کے لیے فال کے تیر سب ناپاک شیطانی کام ہیں، سو تم ان سے پرہیز کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ شیطان یہی چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے تمہارے درمیان عداوت اور کینہ ڈلوا دے اور تمہیں اللہ کے ذکر اور نماز سے روک دے۔ کیا تم ان شرانگیز باتوں سے باز آؤ گے؟ ناظرین، حرمت شراب کے لیے نہایت مؤثر و بلیغ طرز بیان اختیار کرتے ہوئے اس کو اثم رجسن، اجتناب انتہا، عمل شیطانی، بغض و عداوت کا سبب اور نماز و ذکر اللہ سے غفلت کا باعث قرار دے کر اس سے روکا ہے۔ احادیث مبارکہ سے اس حرمت کی مزید وضاحت یوں ہوتی ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: کل مسکر خمر وکل مسکر حرام ومن شرب الخمر فی الدنیا فمات وہو یدمنها لم یتب لم یشربها فی الآخرہ۔ ہر نشاور چیز شراب ہے اور ہر نشہ آور چیز حرام ہے، اور جس شخص نے دنیا میں شراب پی وہ شراب کا عادی توبہ کیے بغیر مر گیا تو وہ آخرت میں شراب نہیں پیے گا، یعنی شرابی جنت کی شراب سے محروم رہے گا۔ ناظرین، ایک روایت میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان فرماتے ہیں: حرمت الخمر قلیلها وکثیرها والسکر من کل شراب حرام۔ شراب کی قلیل و کثیر مقدار حرام کر دی گئی ہے اور ہر مشروب جس سے نشہ آئے حرام ہے۔ اسلام میں شراب پینے کی حرمت کے ساتھ شراب کی خرید و فروخت بھی حرام قرار دی گئی ہے، جیسے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فتح مکہ کے سال رسول کائنات امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ تھے۔ ان اللہ ورسولہ حرم بیع الخمر والمیتۃ والخنزیر والاصنام۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شراب، مردار، خنزیر اور بتوں کی بیع کو حرام قرار دے دیا ہے۔ ناظرین، ان تمام باتوں سے واضح ہوتا ہے کہ اسلام کی نظر میں شراب نوشی و شراب فروشی قطعاً حرام ہے اور اس سے اجتناب بحیثیت مسلمان لازم ہے۔ ناظرین، ویڈیو میں بتائی گئی تمام باتوں کے حوالہ جات ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ ڈسکرپشن لازمی پڑھیں تاکہ آپ کی معلومات میں مزید اضافہ ہو اور ہماری دی گئی معلومات کے حوالہ جات آپ کو مل سکیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے